पैसे डिमांड करते हैं। फिर सब मैं तो उनके पास भी जाता हूँ जो करोड़पति हैं, उनके पास भी जाता हूँ जो मौलापति हैं। जी जी बिल्कुल। देखो सर, एक ना रिस्क होता है, दूसरा सॉरी सर, एक ना मजलिस पढ़ते हैं पैसे की खातिर जी लेकिन माशाल्लाह आपकी ये बहुत ही इनका मकसद क्या है, वो मकसद पूछ ये रहे है हैं आपके आपसे। हमारे 5-12 इमाम का आपके ऊपर करम है, क्योंकि आप ये कभी सोच भी ऐसे नहीं रखते। सही, ठीक हो गया। जी भाई आप कुछ फरमाएं, ये जो बात कर रहे थे इत्तेफाक मैं- करते हैं आप इनकी जी बात जी से? बिल्कुल, मैं आप इनकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। आपका मेरे अंदाज़े से जितना मैंने आपको जाना है या सुना है, जी आप हमारे वक्त के इमाम के बारे में हमें मार्फत देना चाहेंगे, बिस्मिल्लाह और आपका मकसद ये है कि बिस्मिल्लाह। इस जो रैयत है हमारे हम जिसकी रैयत हैं, जिस इमाम की, जी उसके बारे में आप हमें मार्फत दिलाना चाहते हैं, उनकी पहचान दिलाना चाहते हैं। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। तो पीछे पकड़ाइएगा इनको। अच्छी बात की है, इत्तेफाक करते हैं आप? जी बिल्कुल। भाई साहब अगर ऐसा कर रहे हैं, मार्फत दिलाना चाहते हैं, ले भी कुछ नहीं रहे और पैगाम भी घर घर गली गली शहर शहर मुल्क मुल्क देते चले तो भाई साहब इस पैगाम का असर मुमिनीन पे क्या होना चाहिए? सिर्फ इतना काफ़ी है कि वाह वाह शाह जी क्या बात है, मौला खुश रखे, अल्लाह बरकत दे, अल्लाह इज़्ज़त दे और अल्लाह बहुत दे, क्या यही नतीजा इस कौम को मुझे देना चाहिए या इसके अलावा जो मैं चाह रहा हूँ, मतलब क्या समझते हैं आप? पहली बात ये है कि सैयद आपने जो काम जो ये शुरू किया हुआ है कि मौला की पहचान और मौला की इज़्ज़त, अब मौला की मार्फत हम सब लोगों को आ जाए, जी ये बहुत अजीम काम है। जी और जो आपकी मार्फत का मयार है, जी हमने जब यहाँ आए हैं हमने देखा है तो हम किसी और ही दुनिया में अपने आप को तस्वर कर रहे वाह थे। वाह तो हम तो अभी इस काबिल भी नहीं है कि हम मौला की ये जो आपने मौला का तख्त, मौला की कुर्सी, माजरत चाहता हूँ, बिस्मिल्लाह माजरत चाहता हूँ, मैं अंदर एसी चला लेते हैं। कहना चाहेंगे कि जिस तरीके से आप हमें मौला की मार्फत, मौला की पहचान करवा रहे हैं, जी मैं अपनी ज़िंदगी का एक मजमूआ यही बयान कर सकता हूँ कि मैंने अपनी लाइफ में अभी तक किसी जाकिर के मुंह से या किसी मौलवी के मुंह से या किसी मौलवी के किरदार से उसने अपने आप पे इम्प्लीमेंट करके ये हमें नहीं बताया। जैसा आप हमें बताना चाह रहे हैं, सिखाना चाह रहे हैं मौला की मार्फत का मयार हमारे हम सबको समझाना चाह रहे हैं, कि मैंने कहीं नहीं देखा, और ये बहुत अच्छा काम है। मौला आपको इसी तरह हमें समझाने और हमें मौला की पहचान करवाने की तौफीक दी और हमें आपको आमीन। समझने की कोशिश। इंशाअल्लाह। भाई साहब मैं आई विल रिपीट अगेन माय क्वेश्चन जी कि मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मैं जो रिस्पॉन्स ले रहा हूँ मोमिनीन से, क्या बात है सैयद, अल्लाह खुश रखे, बहुत अच्छा काम है, मैं आपका फ़ैन हूँ, कमाल हो गया, अल्लाह आपको जज़ा दे, क्या ये रिस्पॉन्स चाह रहा हूँ इस कौम से या मैं कोई इसके अलावा कुछ और भी चाह रहा हूँ इस कौम जी से? बिल्कुल, आप यही रिस्पांस चाह रहे हैं कि जो आप हमें मौला की मार्फत बता रहे हैं हमें उसको खुद पे भी इम्प्लीमेंट करना शाबाश। चाहिए। हमें बहुत तब्दीली सारा आनी चाहिए। खुद में भी तब्दीली तब्दीली आनी चाहिए, हमारे किरदार में, हमारी पहचान में, ताकि कोई देखे, ऊपर वाला कोई देखे तो पता चले कि ये मौला के रैयत है, मौला अगर के ये मानने मौला की वाले हैं, रैयत हो तो इनका तो मौला इनका कैसा मौला कैसा होगा। बहुत अच्छी बात की, मैं यही आपसे सुनना चाह रहा था। बिस्मिल्लाह। ये नाकाफ़ी है मेरे मुताबिक कि मुझे कहा जाए वाह वाह बहुत अच्छी क्या बात है, क्योंकि अगर मैं तारीफ़ों के लिए निकला होता तो फिर वही काम करता जो सारे कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। अगर मैं ये दर्द ले के निकला हूँ तो मेरी ये ख्वाहिश है, मेरी ये एक इरादा है, मेरा एक तमन्ना है मेरी कि मेरे इमाम की रैयत सारे मेरे साथ खड़े हों और हम सब मिलकर इमाम के ज़हूर की राह वार करें। कौन करेगा, किन पे छोड़ के जाएंगे, नस्लों पे, उनको क्या मिल रहा है, वो बेचारे वही करेंगे, बच्चे अक्ल से नहीं नकल से सीखते, वो क्या करेंगे, वही जो बड़े कर रहे हैं उन्होंने भी वैसे करना है। अगर हम बड़े मिलके वो काम करेंगे जिस वक्त की ज़रूरत है तो फिर यकीनन आने वाली नस्लें भी वही करेंगी जो इस वक्त की ज़रूरत है। मैंने आज एक बात की है पीर साहब, मैंने अपना सियालकोट से सादात फैमिली आई हुई थी, मैं बेटियों के साथ बैठा था, भाइयों के साथ, उनको मैंने गुजारिश की, एक बेटी ने मुझे कहा है कि दुआ कीजिए सैयद, इस बात पे मैंने उनको कहा है, समझाया तो खैर मैंने है जो है अक्सर करता रहता हूँ, लेकिन जो बात मार्फत वाली है भाई कामरान, वो मैंने ही गुजारिश की, जो दुनिया में मोहताज दुआ है वो मरने के बाद भी मोहताज दुआ है। क्या बेशक
जो दुनिया में मोहताज दुआ है आगे भी मोहताज है। ओ भाई तुम्हें किसने कहा कि तुम मोहताज दुआ हो? तुम तो दुआ की निगाह में हो। सिर्फ अपने आप को पहचानो तो सही ना। मन आरफ नफ्सहु फकद आरफ रब्बहु, जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने खालिक की पहचाना। हम अपने आप को नहीं पहचान पा रहे, क्यों किसी के मोहताज हो? ये तो ये दुनिया से जाने के बाद हफ्ता 15 दिन महीना 2 महीने याद करेंगे, फिर ये सब भूल जाएंगे कौन था, कहाँ से था, कहाँ से थी, क्या थी, बस खत्म। हर कोई खाना पीना मौज मेला मस्ती रंगीनियाँ रोशनियाँ सब इसमें पड़ जाएंगे। कम अज कम अपने आप को खुद ही को कर बुलंद इतना, ये दुनिया में अपने आप को इतना बुलंद करो, अपने अंदर छुपा हुआ हुर बेदार करो, जगाओ। तुम सब में एक हुर बैठा है पर छुपा बैठा है, तुम सब में एक सलमान बैठा है पर छुपा बैठा है, तुम सब में एक फिजा बैठी है पर छुपी बैठी है। उसको एक्सप्लोर करो, उसको बेदार करो, पहचानो मैं कौन, मैं कहाँ से आया, मैं किसके लिए आया, मैं कब तक के लिए आया, मैंने लौट के कहाँ जाना है, मेरा खैर खा कौन। अपने आप से सवाल करो, फिर तुम्हें अपने आप से जवाब मिलेंगे। अपनी खुदी को बुलंद कीजिए। यही भाई साहब चाह रहे हैं, कमरान भाई, जनाब, भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब जितने भी हैं, लाखुल मोमिनीन तक मौला ने पहुंचाया, जहाँ जहाँ तक पैगाम पहुंच रहे हैं। मुझे नहीं चाहिए मेरा मैसेज वायरल करो, मुझे नहीं चाहिए वाह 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 शाह जी क्या बात है शाह जी, अल्लाह खुश रखे शाह जी, बीबी जजा देगी शाह जी, मुझे ये चीजें नहीं चाहिए। हमारे लिए इससे बड़ी जजा क्या होगी कि उस जैसी ने हम जैसों को जिक्र के काबिल बना। नाराए हैदरी, बुलंदतर सलवात, मोहम्मद अजिल फरज वाले मोहम्मद। मुझे कौम से ये नहीं चाहिए, मुझे कौम से ये चाहिए शाह जी आयो दर्द इमाम लेके, तकलीफ भी नहीं दे रहे, जहमत भी नहीं दे रहे, इमाम का दर्द तुम्हें लेके आए, गर्मी है सर्दी है लगा रहे हो, जो भी है तुम्हारा तुम्हारे मौला का मामला है। सैयद हमें बताओ मिल के इमाम के लिए हम सब क्या करें। मेरा दिल बड़ा हो जाएगा, मैं ये समझूंगा कि यार अब मैं पहुंचाऊं जिस टारगेट पे मैं पहुंचना चाह रहा था। मेरी कौम अब चाह रही है कि हम वैसे बने जैसे सरकार चाहती है। बिरादर जी वकाल, हम में से अभी तक इस मयार पे बंदे नहीं पहुंचे जिस मयार पे इमाम देखना चाहते हैं। अभी तक हम अपने मसलों में फंसे हैं, अपनी ख्वाहिशात के गिर्द हम घूम रहे हैं। पीर कामरान के घर गए हम, तो मेरी निगाह पहले पीर कामरान के घर के पर्दे पे पड़ी। बड़ा खूबसूरत पर्दा इन्होंने कर्टन लगाया, बड़ा प्यार। पीर कामरान भाई के घर के सोफे पे निगाह पड़ी, कमाल सोफे लिए। अब मैंने बैठे बैठे टारगेट सेट कर लिया, मैं इनसे भी अच्छे पर्दे लूंगा और इनसे भी अच्छे सोफे लूंगा। और मैंने अगले 2-4 महीने 6 महीने साल इसी टारगेट को अचीव करने में लगा दिया। मेरे पर्दे इनसे अच्छे हो जाए, मेरे सोफे इनसे अच्छे हो जाए। हालांकि मेरा टारगेट ये सेट होता, मैं बचपन से सुन रहा हूँ होर कैसा था, वो होर था मैं बनूंगा। मेरा टारगेट ये होता कि मैं इस लेवल पे अपने आप को लेके आता, वो होर था मैं बनूंगा, मैं अपने आप को इस मयार पे लाऊंगा, मैं बल्कि होर से भी बढ़ के दिखाऊंगा। हो सकता है मेरी इस बात के बाद कोई मोमिन मवाली हुबदार सैयद अज़ादार जाते हुए ये कहे असद बुखारी ने अपने मकाम, अपना मकाम नहीं, ये मेरे मौला का मकाम है। हम सब यहाँ मेहमान हैं, मेज़बान साहिब ज़मान है। कोई कहे सैयद ने अपने मकाम पे बैठ के कहा जी हम भी होर से बढ़ सकते हैं। अगर होर से ना बढ़ सकते होते तो हमें बार बार होर सुनाया क्यों जाए। और इंशाअल्लाह पीर साहब हम बढ़ सकते हैं। मुजम्मिल साहब कैसे बढ़ सकते हैं? सिर्फ उस हुर और उन हुर्रों का किरदार देख कर। और हमारा मयार ज़हूर इमाम पे इतना बुलंद हो सकता है कि हमें कहा जाएगा और तेरी भी क्या बात है, मगर महदी के हुर्रों की क्या बात है। पूछा जाएगा ऐ हादी ज़मान, हुसैन के हुर में और आपके हुर्रों में फर्क क्या है? फरमाएंगे देख के मानना और है गैबत में मानना। ये चाह रहा हूँ, आइए हम सब बड़े कीमती हैं, हम सब बड़े कमाल हैं। इन मंगती और भिखारियों ने हमें बड़ा दूर कर दी हकीकत से। ये हमें वहाँ लेके चले गए हैं जहाँ हमने नहीं जाना था, हमने वहाँ पहुँचना था जहाँ इमाम देखना चाहते थे। कितने दुख की बात है भाई कामरान, फिर मैं दिल की बात नहीं कौन सी रूहें बैठी हैं यहाँ आज जो मैं इतना खोल रहा हूँ। कितने दुख की बात है, हमारे मिंबर पे आने वाले बंदे अभी लोगों के मसाइल के हल की दुआ मांगते हैं। कितनी दुख की बात है। क्यों नहीं मांगेंगे? क्योंकि वो मांगेंगे तो अगली दफा लिफाफा मोटा मिलेगा। उनकी निगाह लिफाफे पे है। और भाई साहब मैं चैलेंज दे रहा हूँ रसूलपुर वालों, मेरे इमाम ने मुझे नहीं भेजा, मेरे इमाम मुझे भेजते अगर आप लोग कदर करते पैगाम इमाम की, असद बुखारी के नहीं, कोई वैल्यू नहीं इसकी, कुछ वर्थ नहीं। जो मैं कासिद बन के नौकर बन के लेके आया था बात,
اس کی قدر کرتے مجھے سرکار کسی نہ کسی بہانے بار بار آپ کے پاس بھیجتی ہے۔ حیا پیدا کرو، سوائے زوجہ کے دنیا کی ہر عورت کو ماں بہن بیٹی سمجھو۔ چھوڑ دو یار کسی کی عورت پہ نگاہ اٹھانا، اللہ نے صرف چہرے ایک جیسے مختلف بنا دی، باقی جسم تو خالق نے سب کا ایک جیسا بنایا۔ کیوں دیکھتے ہو اپنی اتنی بڑی عبادت لمحے میں ضائع کر دیتے ہو؟ ان کو سمجھاؤ ویسے بھی علم دیکھنے والی آنکھ حرام نہیں دیکھتی۔ علم دکھا کے تیاری سرکار حجت کے چہرے کی کرائی جا رہی ہے، زلجنا دکھا کے تیاری سرکار حجت کے چہرے کی کرائی جا رہی ہے۔ ان کو تھوڑا تھوڑا شعور دو، ہمت کرو، کیونکہ وقت بڑا تھوڑا ہے۔ تبلیغی جماعت والے اگر جا سکتے ہیں، ہم مولا کے لیے کیوں نہیں جا سکتے؟ سرکار ہماری مدد فرمائے۔ ہم میں سے ہر بندہ بڑا کمال ہے۔ میں کہتا ہوں یہ قوم پرواز والی قوم ہے۔ پیر کامران میں ہر ممبر پہ کہتا پھر رہا ہوں، یہ قوم پرواز والی قوم ہے۔ پرواز والی قوم کو منگتوں پہ بنا دیا، منگتے پہ لگا دیا۔ اور یہ تو بانٹنے والے ہیں، شیعہ جنت مانگتے نہیں، شیعہ تو بانٹتے ہیں۔ ان کو مانگنے پہ لگا دیا۔ ان کو بلند کرو، ان کا جذبہ، ان کا حوصلہ، ان کی ہمت بلند کرو۔ یہ جو اب آپ کو کہیں، کوئی آ کے کہے یار ہم گناہگار ہیں، آپ جا کے کسی بات کرو گے رسول پور والے اور میاں چنو والے کی جا کے بات کریں گے جی حجت خدا کے لیے تیاری کرو، ایسے بندو جیسے سرکار چاہتے ہیں، آپ کو پہلا سوال یہ ملے گا ہم بھلا گناہگار کیسے اس قابل ہو سکتے ہیں؟ پیر صاحب ان کو یہی جملہ دیجیے گا، ان کو کہیے گا بات یہ ہے اگر ہم اس قابل نہیں تو امام زمانوں سے پوچھے وہ دادی کی مجلس میں بلاتا کیوں ہے؟ ہم اس قابل نہیں تو اپنے جد کے جلوس میں ہمیں چلاتا کیوں ہے؟ ہم قابل نہیں، وہ بنانا چاہتا ہے، وہ ہم پہ رحم کرنا چاہتا ہے، وہ ہم پہ شفقت فرمانا چاہتا ہے نہیں ہم کریم بڑا ہے۔ تو حضور جب آپ ہمت حوصلہ ان کا بڑھاؤ گے ایسا ہو نہیں سکتا۔ بلکہ پیر کامران میں معصوم کا فرمان پڑھ بیٹھا ہوں، میں ان سارے بھائیوں کو توفۃ دینے لگا ہوں، امام کے لیے تم نکلو۔ امام کا فرمان ہے تم جب بولو گے ہمارے امر پہ اور ہمارے لیے اور ہماری خط نکلو گے، پھر تمہاری زبان سے ہم بولو گے۔ بے شک، سبحان اللہ، بے شک۔ ہر بندہ سرکار کے لیے نکلے، ہر بندہ ہمت کرے، انشاءاللہ امام مدد فرمائے۔ کوئی سوال امام وقت کے حوالے سے ہو تو بسم اللہ پوچھیے۔ جی رسول پور والے، جی میاں چنو والے سردار، بسم اللہ۔ دنیا کی بات کو ایک کان سے سنے دوسرے کان کی طرف لے جائیں۔ اگر کوئی آپ کو اشتعال دلاتا ہے، اگر کوئی آپ کو غصہ دلاتا ہے، آپ سید ہونے کے ناطے، مومن ہونے کے ناطے، موالی ہونے کے ناطے باتوں کو نظر انداز کریں، چونکہ جن کی نظر بلند ہو وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ رک دے گی۔ اپنے آپ کو بلند رکھیے۔ اگر آپ اپنے خوبصورت گفتگو سے اس کی 1 گھنٹے کی بدتمیزی والی گفتگو کا ایک جملے میں محبت سے جواب دے سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر آپ جواب نہیں دے سکتے تو پھر آپ مسکرا کے دعا کر کے رخصت کر دیجیے، یہ آپ کا وتیرہ یہ ہونا ہے۔ دوسری بات یہ ہے، یہ جو دور چل رہا ہے اس دور کے بارے میں معصوم فرماتے ہیں آخری جو دور ہوگا ہمارے فرزند کے بالکل ظہور کے قریب وہ ایسا ہوگا انگاروں پہ چلنا آسان ہوگا، معاشرے میں رہ کے گزارا کر کے ایمان بچانا مشکل ہوگا۔ ہاتھوں میں، یہاں تک فرمایا ہاتھ میں انگارہ لینا آسان ہوگا لیکن اس معاشرے میں رہ کے ایمان بچانا مشکل ہوگا۔ دور تو آ گیا جس دور میں، اور کون سا دور ہے؟ اس دور میں یہ چیزیں ہیں۔ اب معصوم کا فرمان ہے مشکل ہوگا، انشاءاللہ ہم مشکل کشا سے اپنے ایمان کی مشکل کو بچا کے مدد لے کے ایمان بچائیں گے۔ مشکل کشا سے یہ نہیں مانگنا کہ یہ مل جائے وہ مل جائے، اے مظہر الایمان کے بابا کل ایمان، ہمارا ایمان سلامت رکھیے گا۔ ایمان سے آگے کوئی چیز نہیں ہے، ایمان سلامت رکھیے گا اور سوائے اپنے گھر کے کسی کا محتاج نہ کیجیے گا، انشاءاللہ مدد فرمائیں گے۔ تیسری بات، آپ نے نشانیوں کی بات کی، پھر سب میرا نہیں خیال کہ چھوٹی چھوٹی نشانیاں شاید کوئی رہ گئی ہوں اور بڑی نشانی میں سوائے چند کے کوئی رہ گئی ہوں، تقریباً پوری ہو گئی ہے۔ پیر صاحب آپ پہلے سنتے تھے بندوں کے 2 رخ ہیں، اب زیادہ ہے، اندر کچھ چھپا کے بیٹھے ہیں، منہ پہ کچھ ہے، اور جس کا جہاں بس چلتا ہے کوئی کسی کو نہیں چھوڑا، کئی رخ بن گئے۔ یہ شاہ صاحب امام کی نشانیوں میں سے ہے۔ دین کا بکنا یہ امام کی نشانیوں میں سے ہے۔ مساجد کا بلند میناروں کے ساتھ کھڑا ہونا اور اندر روح عبادت نہ ہونا ایمان کی نشانی۔ بالکل یعنی روح عبادت کیا ہے؟ شاہ صاحب نماز برائی بے حیائی سے بچاتی ہے، جو نماز پڑھ کے برائی بے حیائی سے نہ بچے اس کو کیا پتہ نماز کیا ہوتی ہے، اس کو کیا پتہ نماز کیا ہوتی ہے۔ تو پھر سب یہ نشانیوں میں سے ہے۔ اولاد کا والدین کی بات نہ ماننا، مردوں کا عورتوں سے مشورے لینا، یہ سب نشانیاں امام زمانہ ہے۔ ایسا ہو نہیں تھا گھروں میں عورتوں کی حکومت کا، حاکمیت کا۔ یہ میرے پاس آتی ہے نا، میں ان کو یہی ابھی تھوڑی دیر پہلے آئی بیٹھی تھی، میں بیٹیوں کو سمجھا رہا تھا، مجھے کہہ رہی تھی بچے بات نہیں مانتے۔ میں نے کہا بیٹا
آپ کا قصور ہے. کہنے لگے سید وہ کیسے, دعا کریں. میں نے کہا نہیں نہیں نہیں, پہلے اپنی غلطی مانے. کہنے لگے سید کیا؟ میں نے کہا جب شادی ہوئی تھی سوچ کے فیصلہ کیا تھا. کہنے لگے جی کیا مطلب؟ میں نے کہا آپ سے پوچھا گیا تھا. پوچھا گیا تھا. میں نے کہا مولوی نے نکاح پڑھا تو پوچھا تھا قبول ہے قبول ہے قبول ہے, 3 دفعہ پوچھا تھا. 3 دفعہ پوچھا تھا. آپ نے ہاں کیا تھا؟ کہا جی ہاں کیا تھا. میں نے کہا قبول کر کے پھر بعد میں دھکے کیوں دیتی ہو؟ جن کو قبول کر لیا آپ نے, مولائی ہے جیسا بھی ہے بھئی, مخلوق ساری ایک جیسی ہے, صرف تھوڑے تھوڑے مزاج. اور میں نے کہا عورتوں کے پاس بڑا مضبوط ہتھیار ہوتا ہے, وہ مرد کو جیسے چاہے چلا سکتی ہے. وہ ہتھیار کیا ہے؟ صرف مرد کے آگے زبان نہیں چلانا. میں ان کو سمجھاتا بیٹا زبان چلانے والی خاتون معصوم کی نگاہ میں بھی مجرم ہے, شوہر کی نگاہ میں تو ہے ہی ہے. تھوڑا سا برداشت کر لیا کرو. ہر وقت لڑائی جھگڑے کرو گے, اولاد پہ اثر لڑائیوں کا پڑے گا. یہ بھی وہی کام کریں گے, پھر کہو گے دعا کرو. بیٹا میں نے کہا جس کو, اور میں نے کہا دوسری بات میں آپ کو بتاؤں, بیٹا تمہاری گھروں کی چھتوں پہ لگے کالے علم. کالے علم کا اتنا تو حیا ہو, نیچے کام اچھے ہونے چاہیے. یہ بیٹیوں کو بیٹھ کے سمجھا رہا ہے. تو پھر سب یہ نشانی ہے. اور کیا اب بندے مشورہ عورتوں سے لیتے ہیں, جو عورت مشورہ دے اسی پہ مرد چل رہے ہوتے ہیں. عورت ادھر موڑ دے ادھر موڑ دے ادھر موڑ دے, مرد ویسے ہی چل رہا ہے. ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, بالکل ہو رہا ہے. ایک اور نشانی یہ ہے, اس پہ تھوڑی آپ روشنی ڈالیں. میں نے ان میں سے کافی الحمدللہ جس طرح کہ آپ نے فرمایا گھر میں سرکار کے لیے چاہے ایک مصلی کی صورت میں, جائے نماز کی صورت میں جگہ بنایا, ماشاءاللہ وہ بنایا. الحمدللہ مجھے یہ شرف حاصل ہوا. ماشاءاللہ جتنا میری بساط ہے سرکار کے لیے, تو پھر جتنا کریں جس طرح کریں. ماشاءاللہ. اس کے بعد سرکار کے لیے اس کو اٹھ کر صبح سب سے پہلے سجدہ سلام کرنا سرکار کے لیے. اس کے بعد سرکار کا صدقہ دینا. کچھ اس طرح کے احکامات جو کہ میرے بچے بھی الحمدللہ عمل کر رہے ہیں اس پہ. تو یہ میرے بھائی آئے ہیں, تو میں ان لوگوں کو لانے کا مقصد یہی ہوتا ہے, کیونکہ جو سرکار کے محمد علیہ السلام کے لیے جو ان کے عظمت و عزت و عظمت کے لیے شعور ہے جی, وہ جو آپ سے ملتا ہے وہ شاید کہیں سے. واقعی کامران ہے ماشاءاللہ, کامیاب و کامران ہے سرکار مولا کے کرم سے. میرے بھائیوں کو ذرا سرکار کے لیے کہ ہم کیا کریں گے, سرکار کے لیے کیا کرنا چاہیے, جو ہم کر بھی سکتے ہیں جی کر سکتے ہیں لیکن کرتے نہیں. پہلی تو گزارش میں اپنی تمہیدی گفتگو میں دیجیے گا رسول پر والوں کو. بسم اللہ. پہلی جو گفتگو میں اپنی تمہیدی اس میں کر بیٹھا ہوں, اس کو سنبھالنے کی کوشش کیجیے. سرکار کے رضا پہ راضی رہنا سیکھیے. میں یہ پرسوں بات ہے, میری امام نے احسان فرمایا, محترم پیر صاحب پیچھے بیٹھنے والے سید, بسم اللہ. ایک احسان فرمایا سرکار نے, بڑا کمال, بڑا آپ کو لطف آئے گا. یہ باتیں امام ہی جاری فرماتے ہیں, رحم فرماتے ہیں مجھ جیسے کی زبان پہ. یہ سارے میں جملے جو بیٹھ کے اکثر کہتا ہوں نا, وہی قریبی فرماتے ہیں. میں نے کہا ممبر پہ بچپن سے سن رہے ہیں, برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. میں نے پھر ان کی خدمت میں گزارش کی, اگر امام کی خوشنودی درود میں ہے تو پھر غیبت کیوں کرتے سبحان اللہ. جب امام کی خوشنودی درود میں ہے, برائے خوشنودی امام زمانہ جب ہم کہہ جاتے ہیں, پھر گلے کیوں کرتے ہو, پھر مومنوں کی بیٹھ کے بدخویاں کیوں کرتے ہو, پھر مومنوں کی پیٹھ پیچھے برائیاں کیوں کرتے ہو. امام کی خوشنودی تو اس میں چھپی ہے. تو بہرحال سب سے پہلے اپنے آپ کو مضبوط رکھو, اپنا لنگوٹ مضبوط رکھو. مرد سمجھ گئے, لنگوٹ مضبوط رکھو. جس مقصد کے لیے خالق نے طاقت عطا کی ہے وہ کنیزہ یا ناصر نسل بڑھانا ہے, ان کو مضبوط رکھو. اپنے آپ کو پاکیزہ رکھو, باحیا رکھو. بڑے بڑے زندگی میں معاملات اونچ نیچ آتی رہتی ہے, صبر کا دامن چھوٹنے نہ, لمحے گزر جاتے ہیں. جیسے ابھی اس وقت شدید گرمی, شام کو بہتر ہو جائے. یہ سورج ہمیں بتا رہے وقت ایک جیسا نہیں ہوتا. صبر کا دامن چھوٹنے نہ پڑے. شکر کو مضبوطی سے تھامے رکھو. کسی کی کوئی چیز نظر آئے ذرا متاثر ہونے کی ضرورت نہیں. کسی کے اچھے ماربل لگے ہوئے ہیں, کوئی بات نہیں, اللہ انہیں اور دے, اللہ انہیں اور دے, خدا انہیں اور دے. اگر ان کے پاس اتنا ہے اور آپ انہیں دعا کر رہے اور دے, تو ہو سکتا ہے آپ کا دوست کہے تیرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں, مطمئن ہو کے کہنا میرے پاس علی تو ہے نا. میں راضی ہوں. یہ زندگی کے خوبصورت آپ کے کرداروں کے لمحات ہیں جو میں آپ دوستوں کی خدمت میں گزارش کر رہا ہوں, بھائی صاحب کے فرمان پر, ان کے حکم پر. دوسری چیز میں کمانا, جینا, سونا, جاگنا, بچے پالنا, گھر چلانا حجت کی خاطر شروع کر دو. اپنی خاطر نہیں. کماؤ حجت کی خاطر, گھر چلاؤ حجت کی خاطر, زندگی گزارو حجت کی خاطر, رات کو سو حجت کی خاطر, روٹی کھاؤ حجت کی خاطر, بچے پالو حجت کی خاطر, شادیاں کرو حجت کی خاطر, کچھ بھی کرو حجت کی خاطر. صبح گھر سے نکلو امام کی خاطر. یہ کام اپنی زندگی میں لانا شروع کر دو.
2 चीज़ें हो गई, तीसरी चीज़ हो गई बड़ी अहम, रात को सोते हुए अपने इमाम से बातें किया करो, लाजमी किया करो, वुज़ू करके सरगोशियाँ किया करो, और सरगोशियों में एक सरगोशी जरूर किया करो, मौला तेरे इतने चाहने वाले हैं, सरकार तो भी तो किसी को चाहता होगा, ओहो इतने तेरे चाहने वाले, तेरी जात भी तो किसी को चाहती होगी, मौला मैं तो कहता हूँ बचपन से मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला, एक दफा आप भी कह दे तू भी मेरा नौकर है। सरकार से सरगोशी करो, कोशिश करो दिन बावुज़ू होकर गुजारो, वुज़ू टूट जाए फिर कर लिया करो, ठीक है। छोटे छोटे ये काम है, एक दुआ अहद है बस कमाल दुआ है, उसको जरूर पढ़ा करो। मैं कहीं होटलों पे कहीं जाने की जरूरत नहीं, आपका इमाम का घर था इधर ही, बिस्मिल्लाह खैर से आया। सर यहाँ पर मेरे वैसे दादी अबू यहाँ पर रहते हैं, वो फिर दोसे कब्रगुस्तान के पास रहते हैं। अच्छा मैं बस मुख्तसर ज़्यादा आपका माशाल्लाह माशाल्लाह। वुज़ू में अपने आप को रखा करो, खता हो जाए फिर कर लिया करो, आप वुज़ू में रहोगे ना अपने आप को मजबूत समझोगे। 4 चीज़ें होगी, बस 5वीं चीज़ एक और, मौला के लिए कुछ करो कुछ करो कुछ करो, ज़रा भी जहन पे ना लेके आना मैंने किया, ये मेरे इमाम ने कहा। कमरान शाह के पास में मजलिस पढ़ने आया, यही राज है जिसके पीछे मैं आज तक पैसे नहीं लेगा। कमरान शाह मजलिस पढ़ने आया, सैयद कहने लगे शाह जी आपकी मेहरबानी, मैंने कहा मेरी मेहरबानी क्यों कर रहे, मेहरबानी उसकी कर जिसने मुझे भेजा। हमने तो कुछ किया ही नहीं, हम कुछ करने के जोगे नहीं, हम कुछ करने के काबिल नहीं, सब कुछ सरकार करवा रहे हैं, सारा क्रेडिट उन्हें जाते हैं, हमें तो जाते, हमारा कमाल ही कुछ नहीं। खुदा की कसम क्या कहने, कुमैत असदी शायर के पीर साहब, उसने इतना बड़ा दस्त दिया, मैं कहता हूँ क्या बात है जनाब कुमैत असदी, सदियों बाद मैं तुझे सलाम बैठा कर रहा हूँ। उसने कलम से सरकारों का कसीदा लिखा ना, नज़म लिखी, सरकार ने जब उसको पैसे देना चाहे अर्ज करते हाथ बांध के, सरकार ये कलम किसका सदका है, ये ज़बान किसका सदका है, ये हौसला किसका सदका है, ये हिम्मत किसका सदका है, ये कदम चल के आना किसकी मेहरबानी से, आप तो पहुंचने में दुश्मनों से किसने बचाया, सरकार सारा कुछ आप है, मेरा तो कमाल है ही नहीं, जब मेरा कमाल नहीं तो बस और मुझे क्या चाहिए, आप है ना मेरे। जी आप कुछ फरमाना चाहे मौला अली अलैहिस्सलाम। काफ़ी वीडियो जो है वो आपकी देखी है मैंने जी खुसूसन 2-3 जिनमें आपने ये पैगाम दिया है कि मेरे पास अली दिखाओ नहीं, जी उसका जो है ना बहुत मेरे दोस्तों पर भी असर हुआ है, मैंने उनको दिखाया भी है जी और बहुत दिल कर रहा था आपसे मुलाकात का। जी फिर वो हम रात को जब इधर आए तो जी। इसी सिलसिले में भाइयों को भी लेकर आए, अच्छा तो कोशिश करेंगे इंशाल्लाह आइंदा भी जब कभी भी आए आपकी इजाज़त से उस्ताद साहिब ज़ुबान और आपकी ज़ुबान में रखें जी मैं और हमें भी मार्फत इमाम ज़माना अल्लाह इंशाअल्लाह उनको दीजिए। भाई साहब मौला अली अलैहिस्सलाम, पहली दफ़ा आपसे मुलाकात की शायद ये शरफ हासिल हुई। भाई साहब बार बार जी चाह रहा है बिस्मिल्लाह आपकी सोच से बार बार बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह।